अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। जीती जागती उर्दू कहानी में खुशामदीद। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको आने वाली हमारी वीडियो आसानी से मौसूल हो सके। तो आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। हर इंसान ये गिला करता है कि ज़िंदगी बहुत ही मुख्तसर है। पल भर के लिए भी ये कोई नहीं सोचता कि इस मुख्तसर सी ज़िंदगी में हज़ारों किस्म के ऐसे ऐसे बदतरीन हादसात वाक़यात रहनुमा होते हैं कि कहीं अपने रिश्तों से नफ़रत सी होने लगती है तो कहीं हकीकी रिश्तों की अहमियत मालूम होती है। और इन हादसात को इंसान लाख कोशिशों के बावजूद फरामोश नहीं कर सकता। ये हादसात वो वाक़यात इंसान को एक डरावने ख्वाब की तरह दुख, तकलीफ़ और अज़ियत पहुँचाते रहते हैं। हम हर लम्हा दुख, बेचैनी, गम व आलम में मुब्तला रहते हैं। और फिर एक वक्त ऐसा भी आता है कि इंसान जो शिकवा मुख्तसर ज़िंदगी करता है वो ज़िंदगी को मज़ीद मुख्तसर करने की दुआएं मांगता है। वो इस तकलीफ़ और ज़िंदगी से छुटकारा पाना चाहता है। ऐसा ही एक दर्दनाक वाक़या जो मेरे इल्म में है, ये बहुत दुखे दिल के साथ कल की ज़ुबानी बयान कर रही हूँ। रमज़ान एक ज़ईफ़ शख्स था। उसकी तमाम खुशियों और उम्मीदों का वाहिद मरकज़ उसका बेटा और उसके अलावा वो रमज़ान की ज़रे ज़मीन थी जिसके ज़रिए वो अपनी बीवी बेटी सकीना और अपने बेटे की ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी कर रहा था। लेकिन इलाके के चंद बाअसर लोग उसकी ज़रे ज़मीन हथियाने के मज़मूम कोशिश कर रहे थे। इन बाअसर लोगों में रमज़ान की ज़मीन से सबसे ज़्यादा दिलचस्पी शाज़मान को थी, क्योंकि उसकी नज़र इस ज़रे ज़मीन पर थी। सो वो उसके आसान हुसूल के लिए कई मरतबा सकीना के लिए रिश्ते के लिए रमज़ान से बात कर चुका था। लेकिन रमज़ान उसका बेटा ये जानते थे कि शाज़मान एक अय्याश, धोखेबाज और हकीकी रिश्तों की अहमियत से नावाकिफ़ इंसान है। वो सिर्फ अपने मफाद पर ही नज़र रखता है और अपनी ज़ाती मफाद के लिए अपने हकीकी रिश्तों को फरामोश करने वालों में से है। गांव के लोग सादगी पसंद और गैरतमंद होते हैं। वो अपनी ज़िंदगी से लिपटी हुई फरसूदा रिवायत को हमेशा खुद से जोड़े रखते हैं। ये रिवायत उन्हें वडेरों, जागीरदारों और सरदारों का हुक्म बचा लाने और सारी उम्र उनका खादिम बने रहने पर मजबूर करती है। ये सादगी और नादानी देखकर वडेरे गैरत का मफ़हूम ही बदल देते हैं और अपने ज़ाती मफाद के लिए ही अल्फाज गैरत इस्तेमाल किया जाता है। ये सादा लो इंसान न सिर्फ उनकी हर बात को सच सच तस्लीम करते हैं, बल्कि इस अमल पर भी आंखें बंद करके भरोसा करते हैं। और कितनी भी मोहब्बत, प्यार, खुलूस, चाहत एक दूसरे के लिए उनके दिलों में हो, लेकिन गैर हकीकी गैरत की एक छोटी सी चिंगारी उनके दरमियान तमाम न्यासमंदी, मोहब्बत और खुलूस को ख़त्म करने के लिए काफ़ी होती है। शाज़मान जो काफ़ी अरसे से रिश्ते से इनकार के बायस होने वाली अपनी बेइज्जती का बदला लेने के लिए सोच रहा था, उसने एक दिन मौका उस वक्त निकाला जब कि अहमद अपनी ज़मीनों की तरफ जा रहा था। शाज़मान सीधा घर आया और अपनी बहन नजमा को किसी बहाने से अहमद की ज़मीनों की तरफ किसी काम के लिए भेज दिया। नजमा जैसे ही अहमद की ज़मीनों की तरफ पहुंची, शाज़मान अपने मामू के साथ चल पड़ा। जब बेचारी नजमा वहां पहुंची तो उसका सामना अहमद से हुआ। बस यही वो वक्त था जब शाज़मान और उसका मामू वहां पहुंचे और दोनों को आशिकी वाले चक्कर के इल्ज़ाम में असली के ज़ोर पर पकड़ा, अपनी खाली हवेली पे ले गए और सिर्फ अपने ज़ाती मफाद के लिए उन्हें कारोकारी का नाम देकर पकड़ लिया। नजमा इंतहाई हैरत से अपने भाई और मामू को देख रही थी। उसे क्या मालूम था कि जिसे वो भाई कहती है, वो अपनी इज्जत का वारिस समझती है, वही उसे दुनिया में बदनाम करेगा।
جس ماموں کو وہ عزت کی نگاہ سے دیکھتی ہے وہی اس سے بدنام موت دے گا۔ اس کے بعد کا منظر انتہائی دردناک ہے کہ ایک بہن اپنے بھائی اور ماموں کی درندگی سے پناہ مانگ رہی تھی اور چیخ رہی تھی۔ حویلی کے باہر گونگوں اور بہروں کا ہجوم تھا۔ شازمان پر جھوٹی غیرت سوار تھی اور وہ کلہاڑی کے وار سے کبھی نجمہ کو تو کبھی احمد کو لہو لہان کر رہا تھا۔ کسی میں اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ اس درندگی کو روکے۔ ہر کوئی بس یہی کہہ رہا تھا کہ یہ غیرت کا معاملہ ہے۔ نجمہ کبھی اپنے بھائی کو تو کبھی اپنے ماموں کے سامنے ہاتھ جوڑتی، وہ کبھی دروازے کی طرف دوڑتی تو کبھی ان ظالموں سے معافی مانگتی۔ اب انتہائی قیامت خیز منظر تھا کہ اس کے سگے بھائی نے زیادتی کا مفاد کے لیے اس پر کلہاڑی سے شدید وار کیا۔ وہ درد سے چلا اٹھی، بھائی ایسا ظلم مت کرو، آخر میں تمہاری بہن ہوں۔ لیکن بھائی کی نظر تو بہن پر نہیں بلکہ اس کی موت کے بعد ہونے والے فائدے پر تھی۔ اس کے بعد اس کے ماموں نے اس پر شدید وار کر کے اس کی ایک ٹانگ جسم سے علیحدہ کر دی۔ نجمہ نے شدید تکلیف اور رواں آنسوؤں سے اپنے باقی ماندہ وجود کو سمیٹتے ہوئے التجا کی، ماموں خدا کے لیے مجھے مت مارو، میں اپنے ادھورے وجود کے ساتھ زندگی گزار لوں گی، میری جان بخش دو۔ لیکن ان درندوں میں انسانیت نام کی کوئی چیز ہی باقی نہ رہی تھی۔ انہوں نے احمد اور نجمہ دونوں کو در پہ در وار کیا اور قتل کر دیا اور فرار ہو گئے۔ پولیس آئی، میڈیکل رپورٹ جب سامنے آئی تو دونوں بے گناہ ثابت ہوئے، لیکن پھر بھی ظالموں نے نجمہ کو بے نام قبر کے حوالے کر دیا اور احمد کا بوڑھا والد سب کچھ جانتے ہوئے بھی انصاف نہ پا سکا، کیونکہ اسے اچھی طرح علم تھا کہ انصاف مانگنے پر اس کے گھر کے باقی افراد کو بھی قتل کر دیا جائے گا۔ چند ماہ بعد شازمان کے ماموں نے خود کو پولیس کے حوالے کرتے ہوئے تنہا ہی اقبال جرم کر لیا اور اسے عمر قید کی سزا سنا دی گئی۔ ادھر شازمان نے قبائلی مطمئن سے رجوع کیا اور پھر ایک جرگے کا انعقاد ہوا جہاں شازمان نے جھوٹے گواہ بھی پیش کیے اور ان ظالموں حاکموں نے یہ فیصلہ دیا کہ اس معاملے میں شازمان کا نقصان رمضان سے بڑھ کر ہوا ہے، کیونکہ ایک تو اس کی بہن ماری گئی اور دوسرا اس کا ماموں جیل میں عمر قید کی سزا کاٹ رہا ہے، تیسرا اس کی بے عزتی بھی ہوئی ہے، جبکہ رمضان کو صرف بیٹے کا نقصان ہوا ہے۔ اس لیے اب تو رمضان اپنی بیٹی کا رشتہ شازمان کو دے یا پھر دشمنی کے لیے تیار رہے۔ اس جرگے کے بکے ہوئے ٹھیکے داروں نے ایک مجبور بوڑھے کی مجبوری اور کمزوری کا مذاق اڑایا اور بوڑھا رمضان نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی بیٹی کی شادی اپنے معصوم و بے گناہ بیٹے کے قاتل کے ساتھ کر دی۔ چند ماہ کے اندر اندر شازمان نے اپنی بیوی اور اپنے سسر پر زور دے کر خون معاف کرنے کی صورت میں اپنے ماموں کو بھی باعزت بری کروا دیا اور طاقت، جہالت اور ظلم کے بل بوتے پر ان کی زمین پر بھی قابض ہو گئے۔ ظلم و جہالت کی ایک نئی کہانی رقم کر دی گئی۔ کاروکاری کے جھوٹے الزام میں قتل ہونے والے احمد کے بوڑھے والدین آج انتہائی تنگ دستی، مفلسی اور دکھ و پریشانی کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ انہیں جب بھی اپنی بیٹی پر ہونے والا ظلم اور اپنے بے گناہ معصوم بیٹے کی یاد شدت سے آتی ہے تو ان کی آنکھوں سے کبھی نہ تھمنے والے آنسو روا ہو جاتے ہیں۔ آپ لوگوں کو ہماری کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ لوگوں کو ہماری کہانی پسند آئی تو پلیز لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ خدا حافظ، پھر ملیں گے اگلی کہانی کے ساتھ، جیتی جاگتی اردو کہانی میں۔